इस हादसे का जिम्मेदार फॉर्सेनिया का जानने वाला पुर्तगीजी कर्नल था। इस पायलट ने वियतनाम की जंग में 200 मिशन किए थे। इसने जमीन से हवा में मार करने वाला स्टिंगर मिसाइल तैयार किया था। कंधे पर रखकर चलाने वाले इस मिसाइल से जहाज भी तबाह किया जा सकता था। इसे मुजाहिदीन आसानी से लेकर घूम फिर सकते थे। ये कर्नल भी मुजाहिदीन का जबरदस्त हामी था। उसे ये हथियार तैयार करने के लिए मामूली सी रकम दी गई थी। कर्नल ये हथियार शनेल और फॉरेस्ट को दिखाने लाया था। अगले दिन उसे चार्ली के सामने पेश करना था। कर्नल ने शराब पीते हुए शेखी बघेरी और उनको हथियार दिखाने के लिए उन्हें पिकअप के पास ले गया। उसने उठाकर उसे सीधा ही किया था कि वो फायर हो गया। उसने बड़ी गन लाइव असलहे से लोड कर दी थी। वो इस मौके पर बता दिया था कि ये हथियार रूसी किले की कंक्रीट की दीवार में 4 फुट गहरा शगाफ डाल सकता है। इसके फायर होते ही उसने पहले एक ट्रक को निशाना बनाया, फिर कार को उड़ाकर रख दिया और आखिर में 2 गैस पंपों को आग लगा दी। कर्नल बिल डगलर अपनी जीप में फरार हो गया। उसने इस असलहे बारे मैनुअल का पश्तो में तर्जुमा कराया। ये मैनुअल भी वही असलहे के साथ गिर पड़ा था। इस हादसे की खबरें फौरी तौर पर टीवी चैनल से नशर होने लगीं। खबरों में इसे दहशतगर्दी करार दिया गया। वहां से मिलने वाले पश्तो मैनुअल को दहशतगर्दाना लिटरेचर कहा जा रहा था। डलगर वहां से भाग निकला। थोड़ी देर बाद उसके हवास दुरुस्त हुए तो वो वापस मौके पर पहुंच गया। इस दौरान हुक्काम को यकीन हो गया कि कर्नल डोलगर दहशतगर्द है। इसके बाद हसास और पेचीदा सूरत-ए-हाल पर बात हुई, ताहम डलगर को निहायत ही गैर जिम्मेदाराना हरकत का मुर्तकिब करार देते हुए उसे तमाम नुकसान पूरा करने पर मजबूर किया गया। शनेल की कार तबाह हो चुकी थी, लेकिन उसने कोई क्लेम नहीं किया। ये कहने की जरूरत नहीं कि CIA ने ये असलहा नहीं खरीदा था। चार्ली और इस प्रोग्राम पर काम करने वाले तमाम लोग स्कैंडल से बच निकले, ताहम इस वाक़े पर अफसोस अपनी जगह जरूर रहा। इसके बावजूद प्रोग्राम जारी रहा। अलबत्ता ये यकीनन साबित कर गया कि हुकूमती डिसिप्लिन के बगैर कोई भी काम मुनज़्ज़म तौर पर नहीं हो सकता। 1985 के आखिर में फॉरेस्ट ने एक बड़ी अच्छी तजवीज़ दी, जिस पर अमल कराने के लिए चार्ली विल्सन ने अप्रोप्रिएशन कमेटी के इजलास में उठाने की हामी भरी। नाइट ऑफ माल्टा ने बताया कि मुहाजिर कैंप और वॉर जोन के दौरे के दौरान उसने नोट किया कि मुजाहिदीन और उनकी फैमिलियों में तकरीबन हर ज़रूरत ज़िंदगी दरकार है। उनको जूते, टेंट, कंबल, अद्वियात, कपड़ों और दीगर सामान की ज़रूरत है। हमारी फ़ौज के वेयर हाउस ऐसी चीज़ों से भरे पड़े हैं और ये सामान यहाँ पड़ा खराब हो रहा है। क्यों ना ये मुजाहिदीन और उनके ख़ानदानों के लिए भिजवा दिया जाए। फॉरेस्ट ने कानून का मुताला किया और बताया कि पेंटागन फालतू सामान मुजाहिदीन को इंसानी हमदर्दी के तहत तोहफतन दे सकता है। इसके बाद ये सामान वहां तक पहुंचाने का चैलेंज था। ये मसला भी फॉरेस्ट ने हल कर दिया। उसने विल्सन को बताया कि अमरीकी एयरफोर्स के पायलट अपनी तरबियत के लिए हर माह अपने फ्लाइंग आवर पूरे करने के लिए C-5A कार्गो जहाज़ों को कई घंटे खाली उड़ाते हैं। क्यों ना इन जहाज़ों को इमदादी सामान से भरकर इस्लामाबाद पहुंचा दिया जाए। इससे पायलटों और नेविगेटरों की तरबियत भी होती रहेगी और अमेरिका का भी कोई खर्च नहीं होगा। फॉरेस्ट ने चार्ली से दरखास्त की कि इन फ्लाइट्स का नाम उनके किसी हद तक जाने वाले बॉस कांग्रेसमैन बिल मैककॉलम के नाम पर रख दिया जाए। इस तरह से इंसानी हमदर्दी के तहत परवाजों की आसानी से इजाजत मिल जाएगी। सरकारी तौर पर मैककॉलम परवाजें अमेरिका की खुली इंसान हुकूक मिशन का एक हिस्सा थी, लेकिन पाकिस्तान ने इब्तदा में ये परवाजें पाकिस्तान उतरने की मुतलक इजाजत न दी। तहम विल्सन ने सदर जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक पर अपना रसूख इस्तेमाल करते हुए क्लियरेंस हासिल कर ली, लेकिन सख्त तरीन पाबंदियों के साथ कि ये जहाज आधी रात को उतरेंगे और सूरज निकलने से कबल परवाज कर जाएंगे। बाज़ औक़ात ये अजीबो गरीब सूरत हाल पेश आ जाती कि देव हैकल CA-5 कार्गो जहाज शाम को इस्लामाबाद पहुंच जाता तो अंधेरा होने के इंतजार में इस्लामाबाद के इर्द गिर्द चक्कर लगाता रहता था। जहाज रनवे पर उतरता तो पूरा रनवे पाकिस्तानियों और अमरीकियों से घिरा हुआ होता। आधे फुट ग्राउंड के साइज जितने जहाज में लाए गए सामान का वजन 2.5 लाख पाउंड होता था, जिसमें स्लीपिंग बैग, अद्वियात, टेंट, कपड़े, कंबल और बूट वगैरह होते थे। सारा सामान अमरीकी एयरमैनों की सुपरविजन में उतारा जाता था। जहाज़ों के टचडाउन और किक ऑफ को ISI के ज़ेरे निगरानी किया जाता था। मैककॉलम परवाज को इस्लामाबाद आने तक 2 दिन लगते थे। रास्ते में उसे तुर्की या सऊदी अरब में रुकना पड़ता था। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है।
آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں۔ شکریہ۔ یہاں امریکی سفارت خانے کو بعض اوقات میکالم پروازوں کی شناخت میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ ایک سے زیادہ مرتبہ ایسا بھی ہوا کہ غلط فہمی کی بنا پر دوسری امریکی ایجنسی کی نگرانی میں جہاز سے سامان اتارا گیا تھا۔ یہ آپریشن شنیل کی نگرانی میں جاری رہا۔ اس دوران وہ 12 مرتبہ پاکستان آیا۔ یہ کسی بھی امریکی کا سب سے زیادہ پاکستان آنے کا ریکارڈ ہے۔ اس دوران اس کا CIA، ISI، امریکی سفارتی اور افغان کمانڈروں سے رابطہ رہتا تھا۔ ان پروازوں کو شنیل نہ صرف چھوٹے ہتھیاروں اور واکی ٹاکی بستوں کی سمگلنگ کے لیے استعمال کرتا، بلکہ واپسی پر روسی فوجیوں سے چھینے گئے پر کے کوٹ بھی ساتھ لے جاتا اور اپنے باس اور دوستوں کو تحفے میں دیتا تھا۔ ایک مرتبہ وہ کلاشنکوفیں، اس کے 2000 راؤنڈ 3 رائفل گرنیڈ اور ایک ٹوکریف پستول کارپٹ میں لپیٹ کر سمگل کر کے لے گیا تھا۔ شنیل کے لیے یہ پروازیں بڑی مہم جوئی کا باعث بنی۔ اس کے دوران شاہراہ ریشم پر سیر و سیاحت کرتا اور شکار کیے ہوئے جانور اپنے دوستوں کو تحفے میں بھی دیتا تھا۔ اس نے ایک مرتبہ اپنے ٹیکسس کے ساتھی کو 60 کالے ہرن تحفے میں دیے اور اسی نسل کے مزید جانوروں کی سپلائی بھی اپنے دوستوں کو جاری رکھی۔ شنیل نے حکام کو قائل کر دیا کہ میکالم پروازوں کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ ابھی تک شنیل اور چارلی ولسن واشنگٹن میں افغان لابی جاری رکھے ہوئے تھے۔ خصوصی طور پر ان کا افغان فری کمیٹی سے مسلسل رابطہ رہتا۔ اس کمیٹی کے ڈائریکٹر میری سپنر کی افغان کے حوالے سے گہری دلچسپی تھی۔ وہ مسلسل ان سے زخمی مجاہدین کے بارے میں پوچھتا رہتا اور ان کے علاج کے لیے فنڈز جمع کرنے کے بارے میں بھی بات کرتا رہتا۔ شنیل نے اس فنڈ کے لیے ضرورت سے زیادہ وقت ضائع کر دیا تھا، لیکن ان زخمیوں کو امریکہ لے جانے کے لیے ٹکٹوں کا بندوبست نہیں ہو سکا تھا۔ ایک رات شنیل کے ذہن میں اچانک یہ بات آئی کہ میکالم پروازیں واپسی پر خالی جاتی ہیں، کیوں نہ ان میں زخمی مجاہدین کو بٹھا دیا جایا کرے۔ اس نے یہ آئیڈیا چارلی ولسن کے سامنے رکھا۔ چارلی نے اسے بہت پسند کیا۔ اگلی مرتبہ چارلی پاکستان آیا تو اس نے افغانستان کمانڈروں کے گروپ کو بتایا کہ اگلی پرواز میں زخمی مجاہدین امریکہ چلے جائیں گے۔ چارلی نے مجاہدین کی امریکہ آمد کا بندوبست کر لیا تھا۔ اس دوران صورتحال کبھی رقت آمیز اور کبھی مضحکہ خیز ہو جاتی تھی۔ ان لوگوں کی عظمت اور شجاعت سے متاثر ہو کر جوائن ہیرنگ نے سیاست سے کنارہ کشی کر لی اور پہلی پرواز کے ذریعے ہیوسٹن آنے والے مجاہدین کا استقبال کرنے ایئرپورٹ پر موجود تھی۔ یہ ایک ڈرامائی صورتحال تھی۔ پہل تو یہ حیران کن نظر آتا تھا۔ زخمی مجاہدین کو ویل چیئرز کے ذریعے اتارا جا رہا تھا۔ ان کے سروں پر آزادی کے ہیٹ تھے۔ شام 6 بجے کی خبروں میں مقامی افغانیوں کو خوشی کا اظہار کرتے اور روسی پرچم کو پاؤں تلے روندتے دکھایا گیا۔ امریکہ میں کئی ہسپتالوں میں ان غازیوں کو ٹھہرایا گیا۔ ان کے بارے میں ہمدردانہ اور ان کے مشن کی کہانیاں سنی اور سنائی جا رہی تھیں۔ یہ پہاڑوں پر زندگی گزارنے والے بنیاد پرست مسلمان امریکی اسپتالوں میں زیر علاج تھے۔ یہاں نرسیں جو عموماً آدھی ننگی ہوتی ہیں، وہ سر نہیں ڈھانپتی، بازو اور پنڈلیاں ننگی ہوتی ہیں، آدھا سینہ بھی لباس سے خالی ہوتا ہے۔ یہ لوگ اپنی خواتین کو برقعے میں رکھتے ہیں۔ یہاں کی نرسوں کا لباس ان کے لیے مسئلہ بن گیا تھا، اور بعض تو ان حسیناؤں کو دیکھ کر باقاعدہ شیطان کے بہکاوے میں آ کر پھسلتے معلوم ہوتے تھے۔ بعض زخمیوں کے رویے کی نرسوں نے باقاعدہ شکایات بھی کی۔ اس سب کی ذمہ داری شنیل کے کندھوں پر ہی آتی تھی۔ وہ معاملات سلجھانے کی بروقت کوشش کرتا رہتا۔ اب جب کہ ہسپتال والوں نے شکایت کی کہ ان لوگوں نے ہسپتال کو میدان جنگ بنا لیا ہے، تو اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ اس کا کیا جواب دے۔ بات اس وقت بڑھی جب مولوی یونس خالص گروپ کا ایک کمانڈر آفریدی بھی زخمیوں کے ساتھ ہسپتال داخل ہوا۔ آفریدی کو ایک حساس مسئلہ تھا۔ اس کی بیوی ماں نہیں بن سکتی تھی۔ آفریدی نے اپنی بیوی کو بھی ساتھ لیا اور کسی طریقے سے میکالم پرواز میں جگہ حاصل کر لی۔ وہ اپنی بیوی کا علاج کروانا چاہتا تھا تاکہ صاحب اولاد ہو جائے۔ کچھ ٹیسٹوں نے ثابت کر دیا کہ مسئلہ آفریدی کو تھا، اس کی بیوی نارمل تھی۔ شنیل کہتا ہے کہ آفریدی کی اپنی ہی بندوق خالی تھی، اس کی بیوی کا کوئی قصور نہیں تھا۔ اس اسپتال میں دوسرے قبیلے کے لوگ بھی تھے، آفریدی کے حامی بھی تھے۔ ان لوگوں میں بنیاد پرست اور غیر بنیاد پرست کا جھگڑا چل نکلا۔ ان کے جھگڑے نے نرسوں کو ہراساں اور خوفزدہ کر دیا۔ شنیل کو فوری طور پر واشنگٹن میں اطلاع دی گئی کہ ہسپتال میں قتل عام کا خطرہ ہے، اپنے قبائلیوں کو آ کر سنبھالو۔ شنیل اسی دن آخری فلائٹ سے ڈیلس آ پہنچا۔ قبائلی مرنے مارنے پر تلے ہوئے تھے۔ مخالف گروپ وہاں چاقو لہرا رہے تھے۔ شنیل نے کہا، میں نے سنا ہے کہ تم لوگ ایک دوسرے کو قتل کرنا چاہتے ہو۔ اگر تم راہ راست پر نہ آئے تو اگلی پرواز میں تمہیں واپس بھجوا دوں گا۔
लाओ अपने चाकू मेरे हवाले कर दो। उसकी आवाज पर वो खामोश रहे। फिर इस मुश्तरका कॉज की बात की। अल्लाह तुम सबसे मोहब्बत करता है। उसने दोनों धड़ों के दरमियान खड़े होकर एक तरफ इशारा करके कहा, अल्लाह तुमसे प्यार करता है, इसी तरह इनसे भी प्यार करता है। एक दूसरे के गले मत काटो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करता है। शनील की इन पुरअसर बातों पर भी वो आपस में एक दूसरे पर कुछ देर तक उंगलियां उठाकर ये कहते रहे कि ये पागल हो गया है वगैरह वगैरह। लेकिन थोड़ी देर बाद वो साबिर और शाकिर होकर एक दूसरे के साथ गले मिलने लगे। उनके शिकवे दूर हो गए। शनील ने शुक्र का कलमा पढ़ा और वो इस वक़ूए को खुशउस्लूबी से हल कराने पर अपने आप को हीरो समझ रहा था। वो वाशिंगटन लौट आया, लेकिन कुछ दिनों बाद उसे फिर मुतवक्के जंगो जदल की इत्तला पहुंच गई। अब ये मामला काफी संजीदा था। बुनियाद परस्त अफगानियों को अस्पताल में दी जाने वाली खुराक पर भी एतराज था। वो खानों में इस्तेमाल होने वाला गोश्त हराम समझते और उन्हें ही खाते थे। ये मसला उठाने में अफरीदी सबसे आगे था। मसला हल कराने के लिए शनील ने अफरीदी को साथ लिया। इसे चिकन ज़िबह कराने वाले प्लांट पर ले गया। यहाँ पर मुर्गी के ज़िबह होने पर अफरीदी बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर पढ़ता जाता था। इस रात मुजाहिदीन ने पेट भर कर मुर्गी का गोश्त खाया। अफरीदी यहाँ शनील और अस्पताल इंतजामिया के लिए दर्द सर बना हुआ था। उसे कमोड यानी टॉयलेट सीट पर भी एतराज था। उसने अपने साथियों को बताया कि हर मुजाहिद को हफ्ते में 2 बार अपने घर वालों से फोन पर बात करने का हक हासिल है। साथ वाले वार्ड में मौजूद रशीद हर हफ्ते 2 कॉलें करता है। हमें ऐसा करने की इजाजत नहीं दी जाती। इस मामले पर भी वहां चाकू निकल आए। शनील ने इस मामले में पेशावर में मौजूद अफगान कमांडर से बात की। उसने अफरीदी को फोन पर खूब डांटा। तुम अफगान जिहाद से गद्दारी कर रहे हो, तुम्हारा अंजाम इबरतनाक होगा। इसके बावजूद अफरीदी के रवैये में कोई फर्क ना आया। शनील कहता है कि जब अफरीदी लेकॉलम परवाज से वापस अपने कबीले में पहुंचा तो उन लोगों ने उसे फांसी देकर उसकी लाश को इबरत के लिए बाहर फेंक दिया। अस्पतालों में मजीद भी कई बदमज़गियां हुई, लेकिन जख्मियों के इस प्रोग्राम से अफगान जंग से लाइल्म अमरीकियों को काफी हद तक आगाही हुई। अब अस्पतालों में इन मुजाहिदीन के हवाले से खबरें और कहानियां निकलकर अखबारात की जीनत बन रही थी। इन जख्मियों को जिहाद का हीरो करार दिया जा रहा था और वो रूस के खिलाफ अमेरिका की जंग लड़ रहे थे। चार्ली विल्सन तमाम प्रोग्राम को बतदरीज फैलाता जा रहा था। अब खुद उनकी जिंदगियां खतरे से दो चार थीं। इस दौरान उसका दफ्तर बॉलीवुड की फिल्मों के स्टेज का मंजर पेश करता था। इसके दफ्तर में बारिश अफगान कमांडरों का तांता बंधा रहता था। पाकिस्तानी जर्नैल आ रहे हैं, इसराइल से मूसाद के एजेंटों, सऊदी शहजादों, मिस्र के असलहा एजेंटों और फील्ड मार्शलों से मुलाकात हो रही है। CIA सेशन सरबरा, डिविजनल सरबरा, पेंटागन के असलहा साज, इंटेलिजेंस, तज्जिया निगार, रूसी माहिरीन और असलहा माहिरीन आते जाते रहते थे। इन सब के साथ जंग के हवाले से बातचीत हुआ करती थी। रूसियों को तहतेक करने की बात होती थी। ये सिलसिला अमेरिका से हजारों मील दूर जारी था। इन मुलाकातों में तबाहकुन हथियारों की तैयारी के ख्यालात को आखिरी शक्ल दी जाती थी। द सिल्वर बुलेट कैलिफोर्निया में डायनामिक प्लांट लगाया गया था। इस इलाके को रैंचो कोकामांगा के नाम से जाना जाता है। इस बिल्डिंग में 600 मकामी औरतें जिनकी उम्रें 20 से 30 साल के दरमियान थीं, मुख्तलिफ पुर्जे जोड़कर सिल्वर बुलेट बनाती थीं। ये सिल्वर बुलेट अफगानिस्तान में मौजूद रूसी फौजियों का कला कमा करने के लिए इस्तेमाल होती थी। इस इमारत में तकरीबन तमाम औरतें ही काम करती थी। इन औरतों में अक्सर खूबसूरत और स्मार्ट थीं। जीन्स उनका लिबास था। मुतादिद औरतें बच्चों वाली थीं। उनका काम छोटी छोटी तारों को जोड़ना, माइक्रोस्कोप और मैग्नीफायर के जरिए सर्किट की मोल्डिंग करना था। इस काम के लिए निहायत एहतियात की जरूरत थी। इन खवातीन को शुरू में $4.80 फी घंटा उजरत दी जाती थी और सीनियरिटी के हवाले से बाज की उजरत $11 हो गई थी। ये खवातीन 8 घंटे की शिफ्टों में काम करती थीं, लेकिन 1985 में अमेरिका के लिए स्टिंगर्स की अशद जरूरत महसूस की गई तो बिल्डिंग 600 में 24 घंटे काम होने लगा। इस इमारत के कुछ हिस्से बिल्कुल ममनुआ इलाके करार दिए गए थे। ये किसी अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर की मानंद थे। इन कमरों में दाखिल होने वाली खवातीन और कुछ मर्द सफेद गाउन्स और प्लास्टिक की टोपियां पहनते थे। ये जेरोस्कोप्स, माइक्रो साइज की जोटरों और कॉइल्स पर काम करते थे। बाज पार्ट के दरमियान फासला 1 इंच का 5000वां हिस्सा होता था। ये लोग यहीं पर इनकी फिटिंग करते थे। आखिर में क्या मार्ज़े वजूद में आता था? 25 पाउंड वजनी गहरे सब्ज ट्यूब जिसे ग्राउंड पर लुढ़काया जा सकता था, फ्रीज किया जा सकता था, झील में फेंका जा सकता था या कहीं भी स्टोर किया जा सकता था।
یہاں موجود انجینئر اور سائنسدان یہی جانتے تھے کہ یہ امریکی فوج کی ضرورت کے لیے بنائے جا رہے ہیں۔ اس کا استعمال نہایت سادہ اور آسان تھا کہ ایک معمولی سوجھ بوجھ رکھنے والا اور تربیت یافتہ آدمی اسے کندھے پر رکھ کر فائر کر سکتا تھا، جس سے مگ یا رینج میں آنے والے کروڑوں ڈالر مالیت کا ہیلی کاپٹر منہ کے بل زمین پر گر جانا یقینی تھا۔ امریکی فوج کا خیال تھا کہ ان دنوں جاری سرد جنگوں کے لیے جس قدر بھی زیادہ ہو سکے یہ سٹاک یورپی ممالک میں سٹور کر دیا جائے۔ جائنٹ چیفز نے زور دیا کہ یہ اسلحہ یورپ میں ریڈ آرمی کے خلاف استعمال کیا جائے گا، اور اس نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ افغانستان میں روسی فوج کے خلاف استعمال کے لیے ایک بھی سٹنگر CIA کے ہاتھ نہیں لگنا چاہیے۔ افغان جنگ کے کٹر مخالف ڈپٹی ڈائریکٹر میک مہن کو اس نے یہ کہہ دیا کہ وہ اس کا مجاہدین تک پہنچنا ناممکن بنا دے۔ ویئر ہاؤس کی دیواروں پر جہاں یہ اینٹی ایئر کرافٹ میزائل بنا رہے تھے، موٹو لکھا تھا، اگر یہ اڑے گا تو مار گرائے گا۔ 1985 کے آخر تک یہ میزائل امریکی حکومت نے افغانستان میں استعمال کرنے پر غور نہیں کیا تھا۔ چارلی ولسن کی سب سے بڑی خواہش اس وقت یہ تھی کہ مجاہدین کے پاس ایسا اسلحہ آ جائے جس سے روسی پائنڈرز کو نشانہ بنایا جا سکے۔ جب CIA کے ڈائریکٹر بل کیسی نے چارلی کو بتایا کہ اب تک کوئی سلور بلٹ موجود نہیں ہے جس سے روسی گن شپ ہیلی کاپٹروں اور جہازوں کو مار گرا جائے، چارلی کو یقین تھا برائی کے علمبردار وہ دشمن کی طاقت کو نابود کرنے کے لیے کہیں نہ کہیں جادوئی ہتھیار ضرور موجود ہوتا ہے۔ ان دنوں افغانستان جنگ میں MI-24 پائنٹ گن شپ کو جنگ کا سپر ویپن قرار دیا جاتا تھا۔ یہ اسلحہ مجاہدین کی کامیابی کی راہ میں بہت بڑی رکاوٹ تھا۔ ان گن شپ ہیلی کاپٹروں کے سوار یک طرفہ طور پر کارروائیاں کر کے بڑے لطف اندوز ہوتے تھے۔ ان کو اوپر سے مجاہدین کے گروہ چیونٹیوں کے مانند نظر آتے تھے۔ ان کے لیے یہ فیصلہ کرنا ہوتا تھا کہ کس گروہ پر پہلے وار کیا جائے۔ ان کے ہزاروں گولیوں پر مشتمل برسٹ سے مجاہدین جام شہادت نوش کر دیتے، جبکہ یہ پائنڈ اپنا مشن مکمل کر کے بلا خوف و خطر واپس اپنے ایئر بیس پر لینڈ کر جاتے اور ان کے پائلٹ شراب و کباب کی محفلوں میں شریک ہو جاتے۔ کسی گن شپ پائنٹ کو گرانا مجاہدین کا خواب تھا، اور کسی حد تک چارلی ولسن کا بھی۔ کینیڈی نے روس کو آگے بڑھتا دیکھا تو اس نے آدمی چاند پر پہنچا دیا، لیکن چارلی کی نظر میں اب یہ بے بسی تھی کہ آخر امریکہ کے پاس ایسا کچھ کیوں نہیں جس سے مجاہدین روسی جہازوں کو نشانہ بنا سکیں۔ چارلی کو سٹنگر کی تیاری کا پتہ تھا، لیکن 1985 تک CIA نہیں چاہتی تھی کہ کوئی بھی امریکی ساختہ ویپن افغانستان میں متعارف کرایا جائے، جس سے ریڈ اسکوائر حلقوں میں تاثر پھیلے کہ CIA اس جنگ میں ملوث ہے۔ اگر CIA یہ سٹنگر مقدس جنگ کرنے والوں کے حوالے کر دیتی ہے تو ان کو کنٹرول کون کرے گا؟ سٹنگر کے ذریعے خمینی کی وفاداروں کی طرف سے TWA گرانے کا تجربہ ان کے لیے کافی تھا۔ چارلی کہتا تھا کہ پائنڈرز کے مقابلے کے لیے کوئی نہ کوئی ویپن تو ہونا چاہیے۔ یہ سوئس اور اسرائیلی چارلی ہارس سویڈش RBS-7 کی نئی شکل ہو سکتی ہے۔ ان ہتھیاروں کو نئی شکل دے کر استعمال نہیں کیا جا سکتا تو فارفورس چارج 12.7 mm مشین گن استعمال کی جا سکتی ہے۔ گسٹ ایوراکوتوس بھی ایسا ہی چاہتے تھے کہ ایک ہی ایسا ویپن ہو جو مجاہدین استعمال کر کے روسی جہازوں کو ملیامیٹ کر دیں۔ اس دوران ان کی ملاقات ایجنسی کے ایک اسلحہ ماہر سام سے ہو گئی۔ سام کا بیٹا ویتنام جنگ میں مارا گیا تھا۔ انہوں نے اس کے سامنے اپنا مدعا رکھا۔ اس نے بتایا کہ مختلف ویپنز کے پارٹس استعمال کر کے وہ سلور بلٹ بنا سکتا ہے، لیکن اس کے نام کا مسئلہ ہے۔ چارلی نے کہا کہ نام کو دفع کرو، یہ خفیہ جنگ ہے جس میں اسے استعمال کرنا ہے، لیکن اس کی تیاری کے لیے 6 ماہ کی ضرورت تھی۔ ادھر مجاہدین مصیبت میں تھے۔ 20,000 روسی فوج پاکستان سے ملحقہ بارڈر پر بھی لگا دی گئی تھی۔ افغانیوں پر تباہی اتر رہی تھی۔ اس کے باوجود ٹائم میگزین کے مضمون میں ایک مجاہد کمانڈر کے حوالے سے لکھا گیا کہ ہم نے بہت سی جانیں گنوا دی ہیں لیکن جنگ نہیں ہاریں گے۔ افغانستان میں مکمل تباہی نظر آ رہی تھی، لیکن اس نے گسٹ کو بتایا کہ خوست میں پریشانی والی کوئی بات نہیں۔ یہ ویتنام جیسی جنگوں کی طرح بڑی جنگ ہے۔ فوج نے کتنے اچھے طریقے سے ہیمبرگر کی جنگ جیتی تھی۔ یہاں بہت سے امریکی فوجی مارے گئے۔ انہوں نے شاندار کامیابی حاصل کی، لیکن پھر انہوں نے خاموشی سے ہیمبرگر ہل کو چھوڑ دیا تو وتےکانگ پھر سے وہاں قابض ہو گئے۔ ویتنام میں امریکہ کے ساتھ جو کچھ ہوا، اب دیگر کو آئینے میں سب کچھ اس کے ساتھ افغانستان میں ہوتا دکھائی دے رہا تھا۔ روسیوں کا یہ فرض بنتا تھا کہ افغان حکومت کی مدد کریں، اگرچہ یہ کٹ پتلی حکومت تھی۔
بظاہر ریڈ آرمی افغان حکومت کے لیے ایک شیر کے طور پر کام کر رہی تھی، جس کے اس ملک میں 1 لاکھ فوجی تھے۔ ملک پر مکمل کنٹرول اور اسلحہ اور پیسے کے زور پر حاصل کیا گیا تھا۔